जी नाज़रीन, इस वक्त मौजूद हैं उमर जावेद बट, जो कि प्रेसिडेंट हैं गारमेंट एसोसिएशन रंगमहल के और सीनियर नायब सदर हैं ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरा नई मीर ग्रुप के, और डिप्टी जनरल सेक्रेटरी के लिए मैं मुबारकबाद भी पेश करूंगा कि इनको डिप्टी जनरल सेक्रेटरी बनाया गया है पीबीजी लाहौर का। बट साहब, आपकी कारकर्दगी को देखते हुए लोग आपके ऊपर मोहब्बतें बांटते हैं, क्या कहेंगे? और सबसे पहले तो मैं हमारा जो एक आज का जो इशू है वो ये है कि अभी गुज़श्ता रोज़ पूरे लाहौर की ताजर कम्युनिटी मार्केटों के सदूर, जो बोर्ड के सदूर थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गोगी भट्ट साहब के हवाले से। क्या कहेंगे भट्ट साहब आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया हाजी भाई, आपका हमारा साथ बहुत पुराना है और मैं आपको अपना उस्ताद भी कहता हूँ मीडिया का, क्योंकि हमारा एक बड़ा पुराना तल्लक है आपस में। आपका शुक्रिया। ये जो इज़्ज़त दी है अल्लाह ताला ने, आप बड़े बुज़ुर्गों की दुआओं, दोस्तों की दुआओं की वजह से अल्लाह ताला ने दी है। असल में ये जो ओहदे हैं ना, ये ओहदे हैं जिम्मेदारियाँ। आप मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं, मैं सोच रहा हूँ मेरी ज़िम्मेदारी पहले से ज़्यादा हो गई है। मैं आपके चैनल के तवस्सुल से मेरे चेयरमैन पीबीजी लाहौर अली हसाम असगर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे अंजुमन ताजरान लाहौर के सदर चौधरी शाहिद नज़ीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे सीनियर्स का शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपने भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे इस काबिल समझा और मुझे इज़्ज़त दी। इंशाअल्लाह मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं अपने सीनियर्स के उम्मीदों पर पूरा उतरूं और ताजरों की खिदमत करूं। भाई साहब, आपका दूसरा सवाल, आपने सवाल किया कि जो ताजर बरादरी ने गोगी भट्ट साहब, ख्वाजा अकील गुलशन साहब के हक़ में जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस हवाले से भाई साहब, इससे पहले ना मैं एक बात करना चाहूँगा कि देखें, आपकी हमारी ये जो ज़िंदगी है ये आर्जी है, आर्जी ज़िंदगी है। हमने जो अल्लाह ताला ने, जो हमारे प्यारे मोहम्मद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें जो सिखाया है, हमने उस पर अमल करना है, तो फिर जाके हमारी बख्शिश का दरिया बनना है। हाजी साहब, ये एक तीली है, ये तीली अगर मैं जलाऊं ना तो ये तीली पूरा शहर जला सकती है, और अगर इस तीली को मैं जला के उसी टाइम बुझा दूं, ये पूरा शहर बचा भी सकती है। ये एक छोटी सी तीली है। तो हमारे इस्लाम में भी है कि अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा बंदा वो है जिसने दो मुसलमानों की सुलह कराई, और हम ये भी कह सकते हैं कि अल्लाह ताला के नज़दीक नापसंदीदा बंदा वो है जिसने दो बंदों में लड़ाई करवाई। हाजी साहब, गुजारिश ये है कि ये जो कश्मीरी हैं, ये दोनों कश्मीरी ग्रुप हैं। अब जो इनकी ये जो लड़ाई हो रही है, जंग हो रही है, कुछ साल पहले सुलह होने जा रही थी, तो कुछ अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदों ने उस सुलह को लेके चले। अगर वो सुलह हो जाती तो जो ये दोनों ग्रुपों का नुकसान हुआ है वो ना होता, सुलह हो जाती। लेकिन अल्लाह ताला के कुछ नापसंदीदा बंदों ने वो सुलह नहीं होने दी, जिसकी वजह से आगे नुकसानात हुए, जो कि आपके सामने हैं। जावेद भट्ट साहब मेरे उस्ताद हैं। तो एक ताजर बंदा अपनी फैमिली को लेने जा रहा था, तो वो रास्ते में उसका मर्डर हो जाता, नुकसान हुआ, दोनों पार्टियों का नुकसान हुआ, आपके इल्म में है। अगर इनकी सुलह हो जाती पहले हो जाती तो वो ये नुकसानात नहीं होने थे, लेकिन वो नहीं हो पाया। मैं आपके चैनल के तवस्सुल से, शायद किसी ने ये बात ना की हो, मैं अपनी कश्मीरी बरादरी के बड़े नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मेरा बड़ा भाई हमदा शहबाज, मेरी बड़ी बहन, हमारी मौजूदा सीएम मरियम नवाज शरीफ से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि कुछ ऐसा मामलात करें कि इन दो कश्मीरियों की सुलह हो जाए। उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। देखें, कभी आपने लाहौर में सुना है गुज्जर की गुज्जर के साथ लड़ाई हो, मलक की मलक के साथ लड़ाई हो, अराई की अराई के साथ लड़ाई हो? मेरा इत्तेफाक हुआ है कि गुजरों की लड़ाई में बैठने का, उनका दूर दूर तिकर अपनी कोई रिश्तेदारी नहीं, एक लाहौर के एक नुक्कर पे, एक लाहौर के दूसरे नुक्कर पे, सिर्फ बरादरीज़म पे उनके बड़ों ने खड़े हुए और उन दोनों बच्चों की सुलह करा दी। उनकी सुलह से क्या हुआ कि वो आगे नुकसानात से बच गए, और मैं उनकी इस फ़ैल से
میں اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ میں نے ان کو سلوٹ کیا گجر کمیونٹی. تو اگر وہ کر سکتے ہیں تو ہمارے بڑے جو ہے وہ کیوں نہیں کر سکتے. اب آ جائیں بات گوگی بٹ صاحب کی معاملے کی طرف. دیکھیں گوگی بٹ صاحب وہ شخصیت ہیں جنہوں نے پاکستان کو فوڈ اسٹریٹ دی. مطلب ہم نے خود دیکھا وہاں پہ گورے آ رہے ہیں, گورے آ کے ٹورزم جس کے لیے آج ہم محنت کر رہے ہیں, انہوں نے وہ کام کیا جو کوئی نہ کر سکا. اسی طرح سے وہ ہم چیئرمین رحمان گلیہ بھی ہیں. اب ایک جو معاملہ یہ جو کیس چل رہا ہے اس میں گوگی بٹ صاحب نے, خواجہ صاحب نے خود کہا اگر میرا 1% بھی اس پہ کسی بھی قسم کا انٹرفیئرنس ہے, مجھے ٹھوک کے, انہوں نے لفظ استعمال کیا, ٹھوک کے میرا چلان کریں. تو میں آپ کے چینل کے توسل سے جو ہمارے بڑے ہے, جو ہمارے اپنا اسپیشل برانچ ہے, جس طرح سے CCD ہے یا جس طرح سے ہمارے IG صاحب پنجاب کے ہیں, DIG صاحب ہیں, جو بھی ہائر اینڈز ہیں, میں آپ کے چینل سے یہی ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سر صرف میرٹ پہ ہونا چاہیے, جو کہ خواجہ کیل گلشن صاحب نے کہا کہ جی ہم میرا میرٹ پہ کر دیں, میرا کہیں پہ انٹرفیئرنس ہے مجھے بتا دیں. تو چلو یہ تو ان کا حق ہے نا, رائٹ ہے کہ یہ ثابت کر دیں کہ میرا کسی بھی قسم کا انٹرفیئرنس ہو تو میرا ٹھوک کے چلان کر دیں. تو وہ ہمارے بڑے ہیں, ہم اسی بات کو آگے لے کے چلتے ہیں. اور میں آپ کے چینل کے توسل سے ایک اور چیز CCD کے والے سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں ان کو سلوٹ کرتا ہوں. جس طرح سے انہوں نے خواتین کا تحفظ کیا, میں پوری CCD کو سر سلوٹ کرتا ہوں کہ کیا کمال کا کام آپ نے کیا ہے. کیونکہ ان کی طرفداری وہی کرے گا جو ماؤں بہنوں والا بیٹیوں والا ہوگا. جو ماؤں بہنوں بیٹیوں والا نہیں ہوگا نا, وہ ان کے مخالف بات کرے گا. انہوں نے بڑا کمال کا کام کیا. تو میں آپ کو سر سلوٹ کرتا ہوں, پوری CCD کی ٹیم کو. چٹھا صاحب کو بھی میں سلوٹ کرتا ہوں. آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح اچھا کام, اچھی آپ اپنی ریپو بنائیں. اور دیکھیں نا کہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے نا, اپنے اچھے کاموں کی وجہ سے پہچانا جاتا ہے. ڈپارٹمنٹوں میں کرپشن بھی آ جاتی ہے, تو چٹھا صاحب کرپشن کو دور کریں گے اور اس طرح کے تحفظ عوام کو دیں گے, لوگوں کے ساتھ اپنا انصاف پہنچائیں گے. کیونکہ معاشرے میں وہی معاشرے پروان چلتے ہیں جس میں انصاف ہوگا, جس میں عدل انصاف ہوگا. سعودیہ کے اندر کوئی خواتین کے ساتھ بدتمیزی کرے, کیا سزا ہے وہاں پر, وہ سزا ہونی چاہیے یہاں پہ. لیکن یہ بھی ٹھیک ہے, یہ بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے جان میں مال میں اضافہ کرے. جی شکریہ. جی عمر جاوید بٹ صاحب کا کہنا ہے کہ گوگی بٹ صاحب نے اپنی زبان سے خود کہا کہ اگر میرا 1% بھی اگر اس میں ملوث نظر آتا ہوں تو مجھ پہ ٹھوک کے چلان کیا جائے, یہ الفاظ استعمال کیے گا. تو تاجر کمیونٹی کی طرف سے بھی یہی ہے کہ میرٹ پہ ہونا چاہیے. اور سب سے پہلے تو انہوں نے یہ سب سے بڑی اچھی بات کی ہے کہ کشمیری جو ان کے بڑے جیسے میاں نواز شریف صاحب ہیں, شباشی صاحب ہیں, حمزہ شہباز صاحب ہیں, مریم نواز صاحب ہیں, وہ بھی کشمیری ہیں. تو انہوں نے ان کے اوپر اپنا اعتماد دکھاتے ہوئے کہا کہ ہم ان پہ زیادہ اعتماد کرتے ہیں, کوشش کریں کہ وہ ہمارے اس مسئلے کو خود برادری ازم پہ آ کر اس کو سولو کیا جائے. کیمرہ مین عظیم ممتاز کے ہمراہ حاجی محمد سعید, DNN نیوز, لاہور.